अस्सलाम वालेकुम साथियों। कुरान के लफ्ज़ी तर्जुमे के पिछले एपिसोड में हमने सूरह अनफाल की आयत नंबर 20 तक का लफ्ज़ी तर्जुमा बयान किया था। अब हम उसके आगे तर्जुमा बयान करने जा रहे हैं। तो शुरू करता हूँ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। और उन लोगों की तरह ना हो जाओ जिन्होंने कहा हमने सुना, हालांकि वे सुनते नहीं। बेशक अल्लाह के नज़दीक बदतरीन जानवर वे बहरे गूंगे लोग हैं जो अक्ल से काम नहीं लेते। और अगर अल्लाह उनमें कोई भलाई जानता तो उन्हें ज़रूर सुना देता, और अगर अल्लाह उन्हें सुना दे तो ज़रूर फिर जाएंगे और वे मुंह फेरने वाले हैं। ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की दावत कबूल करो जब वे तुम्हें उसके लिए बुलाएं जो तुम्हें ज़िंदगी बख्शे, और जान लो कि अल्लाह हाइल हो जाता है आदमी और उसके दिल के दरमियान, और ये कि तुम उसी की तरफ रोज़े हशर उठाए जाओगे। और उस फितने से डरो जो ना पहुँचेगा उन लोगों को जिन्होंने जुल्म किया। तुम में से ख़ास तौर पर ज़ालिमों तक महदूद ना रहेगा बल्कि आम हो जाएगा, और जान लो कि अल्लाह शदीद अज़ाब देने वाला है। और याद करो जब तुम ज़मीन में थोड़े थोड़े थे, कमज़ोर समझे जाते थे, तुम डरते थे कि तुम्हें उचक ले जाएंगे लोग, बस उसने तुम्हें ठिकाना दिया और अपनी मदद से क़ुव्वत दी और पाकीज़ा चीज़ों से तुम्हें रिज़्क़ दिया ताकि तुम शुक्रगुज़ार हो जाओ। ए ईमान वालो, ख़यानत ना करो अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, और ख़यानत ना करो अपनी अमानतों में कि जब तुम जानते हो जानते बूझते, अमानतों में जबकि तुम जानते हो जानते बूझते। जान लो कि दर हकीकत तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद बड़ी आजमाइश हैं, और यह कि अल्लाह के पास बड़ा अजर है। ए ईमान वालो, अगर तुम अल्लाह से डरोगे तो वे तुम्हारे लिए बना देगा हक़ को बातिल से जुदा करने वाला फुरक़ान, और तुम से तुम्हारी बुराइयां दूर कर देगा और तुम्हें बख्श देगा, और अल्लाह बड़े फजल वाला है। और याद करो जब काफिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में खुफिया तदबीरें करते थे कि आपको कैद कर लें या कत्ल कर दें या मक्के से निकाल दें, और वे खुफिया तदबीरें करते थे, और अल्लाह भी खुफिया तदबीर करता है, और अल्लाह है बेहतरीन खुफिया तदबीर करने वाला। और जब उन पर पड़ी जाती हैं हमारी आयत तो वे कहते हैं अलबत्ता हमने सुन लिया, अगर हम चाहें तो हम भी इस जैसी आयत कह लें, ये तो सिर्फ किस्से कहानियां हैं अगलों की। और जब वे कहने लगे ए अल्लाह, अगर तेरी तरफ से ये वाकई हक है तो बरसा दे हम पर आसमान से पत्थर या हम पर दर्दनाक अज़ाब ले आ। और अल्लाह ऐसा नहीं है कि उन्हें अज़ाब दे जबकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनमें हैं, और अल्लाह उन्हें अज़ाब देने वाला नहीं जबकि वे बख्शीश मांग रहे हों। और क्या ऐसी बात है अब उनके लिए कि अल्लाह उन्हें अज़ाब ना दे जबकि वे मस्जिद हराम से रोकते हैं, और नहीं है वे उसके सही मुतवल्ली। उसके सही मुतवल्ली तो सिर्फ मुत्तकी हैं, लेकिन उनमें से अक्सर नहीं जानते। उन तो सिर्फ मुत्तकी हैं, उसके सही मुतवल्ली तो सिर्फ मुत्तकी हैं, लेकिन उनमें से अक्सर नहीं जानते। और खाना काबा के नज़दीक उनकी नमाज क्या होती है मगर सीटियाँ और तालियाँ, बस आज़ाब चखो उसके बदले जो तुम कुफ्र करते थे। बेशक काफिर अपने माल खर्च करते हैं ताकि रोकें अल्लाह के रास्ते से, सो अब वे खर्च करेंगे, फिर उन पर हसरत होगी, फिर वे मगलूब होंगे और काफिर जहन्नम की तरफ इकट्ठे किए जाएंगे ताकि अल्लाह गंदे को पाक से जुदा कर दे और हर किस्म की गंदगी को एक दूसरे पर रखे, फिर सबको एक ढेर कर दे, फिर उसको जहन्नम में डाल दे। यही लोग हैं खसारा पाने वाले। काफिरों से कह दे अगर वे बाज आ जाएं तो उन्हें माफ़ कर दिया जाएगा जो गुज़र चुका, और अगर वे फिर वही करें तो तहकीक पहलों की रविश गुज़र चुकी है।
آپ ان سے جنگ کرو یہاں تک کہ کوئی فتنہ نہ رہے اور دین پورا کا پورا اللہ کے لیے ہو جائے، پھر اگر وہ باز آ جائیں تو بے شک اللہ دیکھنے والا ہے جو وہ کرتے ہیں، اور اگر وہ منہ موڑ لیں تو جان لو کہ اللہ تمہارا ساتھی ہے، کیا خوب ساتھی ہے، کیا خوب مددگار ہے۔ اور جان لو کہ جو کچھ تم نے غنیمت حاصل کیا کسی چیز سے، اس کا 5واں حصہ ہے اللہ کے لیے اور رسول کے لیے اور ان کے قرابت داروں کے لیے اور یتیموں اور مسکینوں اور مسافروں کے لیے، اگر تم ایمان رکھتے ہو اللہ پر، اور جو ہم نے اپنے بندوں پر فیصلہ بدر کے دن نازل کیا، جس دن کفر اور اسلام کی دونوں فوجیں بھڑیں اور اللہ ہر چیز پر قدرت والا ہے۔ جب تم ادھر والے کناروں پر تھے اور وہ پرلے کنارے پر تھے اور قافلہ تم سے نیچے ترائی میں تھا، اگر تم اور کافر باہم طے کر لیے ہوتے تو البتہ تم وعدے سے اختلاف کرتے، وقت پر نہ پہنچتے، لیکن اللہ نے جمع کیا تاکہ پورا کر دے اللہ وہ کام جو ہو کر رہنے والا تھا، تاکہ جو ہلاک ہو وہ دلیل سے ہلاک ہو اور جسے زندہ رہنا ہے وہ زندہ رہے دلیل سے، اور بے شک اللہ سننے والا جاننے والا ہے۔ اور جب اللہ نے تمہاری خواب میں ان کافروں کو دکھایا تھوڑا، اور اگر تمہیں ان کی تعداد کو بہت دکھاتا تو تم بزدلی کرتے اور جنگ کے معاملے میں جھگڑتے، لیکن اللہ نے بچا لیا، بے شک وہ دلوں کی بات جاننے والا ہے۔ اور جب تم آمنے سامنے ہوئے تو اس اللہ نے تمہیں دکھائے تمہاری آنکھوں میں دشمن کو تھوڑے اور ان کی آنکھوں میں دکھایا تمہیں کم کر کے، تاکہ اللہ پورا کر دے وہ کام جو ہو کر رہنے والا ہے، اور تمام کاموں کا پلٹنا اللہ کی طرف ہے۔ اے ایمان والو، جب کسی جماعت کفار سے تمہارا آمنا سامنا ہو تو ثابت قدم رہو اور اللہ کو بکثرت یاد کرو تاکہ تم فلاح دو جہان میں کامیابی پاؤ، اور اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، اور آپس میں جھگڑا نہ کرو کہ بزدل ہو جاؤ گے اور تمہاری ہوا جاتی رہے گی، اکھڑ جائے گی، اور صبر کرو بے شک اللہ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے۔ اور ان لوگوں کی طرح نہ ہو جانا جو اپنے گھروں سے نکلے اتراتے اور لوگوں کے دکھاوے کو اور اللہ کے راستے سے روکتے ہوئے، اور وہ جو کرتے ہیں اللہ احاطہ کیے ہوئے ہے۔ اور جب شیطان نے ان کے کام خوشنما کر کے دکھائے اور کہا آج لوگوں میں سے تم پر کوئی غالب آنے والا نہیں اور میں تمہارا رفیق حمایتی ہوں، پھر جب دونوں لشکر آمنے سامنے ہوئے تو اپنی ایڑیوں پر الٹا پھر گیا اور بولا میں تم سے لا تعلق ہوں، میں دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے، میں اللہ سے ڈرتا ہوں کہ مجھے ہلاک نہ کر دے، اور اللہ سخت عذاب دینے والا ہے۔ جب مناسب ہے اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض تھا کہنے لگے کہ انہیں مسلمانوں کو ان کے دین نے سخت میں مبتلا کر رکھا ہے، اور جو اللہ پر بھروسہ کرے تو بے شک اللہ غالب حکمت والا ہے۔ اور کاش کہ تو دیکھے جب فرشتے کافروں کی جان نکالتے ہیں، مارتے جاتے ہیں ان کے چہروں اور ان کی پیٹھوں پر، اور کہتے جاتے ہیں کہ دوزخ کا عذاب چکھو۔ ساتھیوں، آج ہم نے سورہ انفال کی آیت نمبر 21 سے 50 تک کا لفظی ترجمہ بیان کیا۔ انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم اس سورہ کو مکمل کرنے کی پوری کوشش کریں گے، یعنی کمپلیٹ کرنے کی۔ تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے سے ہمارے اور آپ کے گناہوں کو معاف فرمائے اور اپنی رحمت شفقت ہمارے اوپر نازل کرے، اور آپ ان ویڈیو کلپس کو عوام میں شیئر کرتے آئیے، پھیلاتے آئیے، ہر انسان تک پہنچاتے آئیے۔ اس کے ساتھ انشاءاللہ آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔